बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से मैं हूं अली रज़ा अलवी। नाज़रीन, आज तीन खबरें हैं और तीनों खबरें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। और एक तो अच्छी खबर है कि अमेरिका ने कुछ कहा है कि आइंदा पीर तक इम्कान है कि गज़ा की जंग जो है वहाँ सीज़ फायर हो जाएगा। इस हवाले से फ़लस्तीनी वज़ीर-ए-आज़म के इस्तीफ़े की खबर भी ज़ेर गर्दिश है, उस पर भी बात करेंगे और बताएंगे आपको कि फ़लस्तीनी वज़ीर-ए-आज़म जो मुस्ताफ़ी हुए हैं किन वजूहात की वजह से मुस्ताफ़ी हो गए हैं और आइंदा किस शख्स को वज़ीर-ए-आज़म बनाए जाने का इम्कान है, ये भी आपको बताएंगे। और उसके अलावा आलमी अदालत इंसाफ में 7 रोज़ा समाअत के बाद आज आखिरी दिन था, तो वहाँ 7 दिन क्या होता रहा और आखिरी दिन में कौन किस किस ममालिक के वहाँ नुमाइंदगान या वकला जो भी आप कहें अदालत में पेश हुए और क्या बात की उन्होंने, ये भी आपको बताएंगे। इस हवाले से अरब लीग ने क्या कहा है वो भी बताएंगे। और एक और बड़ी ज़बरदस्त खबर आई है, वो खबर ये आई है जनाब कि 4 पाकिस्तानी पकड़े गए हैं जो हौसियों को असला स्मगल कर रहे थे और उनको वर्जीनिया मुंतकिल कर दिया गया है। और वो क्या कर रहे थे, कौन सा असला था, कहाँ का असला था, कहाँ से पकड़े गए, कब पकड़े गए, ये भी सारी डिटेल आपको बताएंगे। आपको तहम्मुल से ये आखिर तक अगर आपने ये वीलॉग देखा और अगर अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे इल्तिमास है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, फॉलो कर लें, ताकि आपको और हमारा रब्ता बना रहे। और कॉमेंट्स में अपनी राय देना ज़रूर मत भूलिएगा, क्योंकि आपकी राय बहुत कीमती है। तो पहली खबर ये है कि बाइडन ने, अमेरिकी सदर ने इंकशाफ किया है। वो कहते हैं कि बैक चैनल डिप्लोमेसी जो चल रही थी जंग बंदी को रोकने के लिए फ़लस्तीन को और फ़लस्तीनी बच्चों और औरतों को जो कत्लेआम के बाद, तो उनका कहना ये है कि तवक्को है कि आइंदा पीर तक ये गज़ा में जो सीज़ फायर जो है वो हो जाएगी। तो उम्मीद करते हैं कि अल्लाह करे कि आइंदा पीर तक ये गज़ा में सीज़ फायर हो जाए, ताकि ये जो इंसानी कत्ल वारत है और जहाँ फ़लस्तीन में जो अंधाधुंध लोगों को मारा जा रहा है, जो जुल्म किया जा रहा है, वो बाज़ार जो जुल्म का जो बाज़ार है वो ख़त्म हो, वो कम हो और उसमें आसानी पैदा हो वहाँ। क्योंकि इन्होंने रफ़ा में भी कोशिश की है, रफ़ा में भी कोई थोड़ा बहुत काम भी इन्होंने शुरू कर दिया है और रफ़ा के हवाले से वहाँ इंसानी जानें बहुत ख़तरे में हैं। ये ऑपरेशन, ज़मीनी ऑपरेशन जो है उसके तरफ चल पड़े हैं। हालांकि अमरीकी सदर ने कहा भी था कि इसका ना करें, और इसमें अगर कहीं दोहरी पॉलिसी है तो कहीं ये ना हो कि एक हफ़्ते के अंदर ये रफ़ा में सफाया कर दें, बहुत ज़्यादा तबाही कर दें और कहें कि ठीक है हमारे टास्क जो है कंप्लीट हो गया एक हफ़्ते के अंदर, बस ठीक है, ये अब जंग बंदी कर लो। तो ये खुदा ना करे कि ऐसा हो, लेकिन ये एक बहरहाल इसमें जंग के दौर में ये किसी हद तक ये एक अच्छी खबर आई है। क्योंकि अमरीकी सदर जो बाइडन ने कहा कि इसराइली अफवाज के मुकम्मल इनखला और जंग के ख़ात्मे पर इसरार के मामले में रुकावटें जो हैं वो दूर हो गई हैं और काफ़ी हद तक चीज़ें जो बेहतर हो गई हैं। क्योंकि आपको हम पहले बता भी चुके हैं, और जो पहले जिन्होंने हमारे साथ मुसलसल नहीं जुड़े हुए उनको बताने के लिए जो आज पहली दफ़ा हमारा व्लॉग ये देख रहे हैं कि इन्होंने ये किया, हमास के हवाले से इसराइल का मुतालबा था कि हमास मुकम्मल तौर पर जंग बंदी कर दे, इनखला करे, चीज़ें इलाके खाली कर दे, हमने यहाँ इसको ख़त्म करना है। आपको पता है नेतन्याहू बार बार ये बयान करता रहा कि हमने हमास को ख़त्म करना है। तो ज़ाहिर है कि ये मुमकिन नहीं था, एक सख्त गिर मुतालबा है। इसी तरह जैसे कि एक तरफ से दूसरी तरफ से ये भी मुतालबा है कि ये पूरे का पूरा ख़ित्ता ही, पूरे का पूरा इलाका ही इसराइल जो है वो खाली कर दे, कि उनका नहीं है, ये बुनियादी तौर पर फ़लस्तीनियों का है। तो ये एक दोनों तरफ से इंतहाओं से मेरा मामला मेरा ख्याल है कि आगे बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। और दूसरी खबर जो थी, फ़लस्तीनी वज़ीर-ए-आज़म जो है मोहम्मद इश्तिया उनका नाम था, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। और उन्होंने इस्तीफ़ा जो वजूहात बयान किए अपने इस्तीफ़े में, उन्होंने ये तो कहा है, एक बात तो ये की है कि हमास इसराइली फ़ौज की कशीदगी जो है उसमें इजाफे की वजह से मैं इस्तीफ़ा दे रहा हूँ। हमास की और इसराइली फ़ौज की कशीदगी बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर गई है। और ये उसके अलावा उन्होंने ये भी कहा, उन्होंने कहा कि पूरी ज़मीन पर जिसको इख्तियार हासिल हो, मैं ये चाहता हूँ कि ऐसी गवर्नमेंट बने जिसको उस पूरी ज़मीन के ऊपर इख्तियार हासिल हो, जो मुज़ाकरात कर सके, जो बातचीत कर सके, जो फ़ैसला कर सके, एक बाइख्तियार हो, जिसको सारी ज़मीन पर इख्तियार हासिल हो, ऐसी हुकूमत बनाई जानी चाहिए। तो इनका इस्तीफ़ा जो है फ़लस्तीनी सदर मोहम्मद अब्बास ने जो है उसको फ़ौरी तौर पर कबूल कर लिया है। और अभी उसके बाद फिर चहमगहियाँ शुरू हो गई कि कौन है जिसको मुस्तकबिल में नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर बनाया जाएगा फ़लस्तीन का। तो उसके हवाले से मोहम्मद मुस्तफ़ा नामी एक शख्स का नाम सामने आया है कि मुमकिन तौर पर इम्कान है कि जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा को ये फ़लस्तीन का नया वज़ीर-ए-आज़म नामज़द कर देंगे, ये जनाब सदर अब्बास साहब।
محمد عباس صاحب، اور یہ جو محمد مصطفیٰ ہیں یہ فلسطینی انویسٹمنٹ بینک کے چیئرمین رہے ہیں، اور 2014 سے اب تک جو ڈسٹرکشن ہوئی ہے، جو تباہی ہوتی رہی ہے مختلف مواقع پہ اسرائیل کی طرف سے، تو یہ تعمیر نو میں بڑا تجربہ رکھتے ہیں۔ تو کیونکہ اب ایک دفعہ پھر وہاں تعمیر نو کی بہت زیادہ ضرورت ہے، پورا ایک ملبہ ہی ہے اور انسانوں کا قبرستان ہے، لاشوں کا قبرستان ہے، اور بلکہ عمارتوں کا بھی قبرستان بن گیا ہے۔ انسانوں کا تو ہے، عمارتوں کا قبرستان بھی بنا دیے گئے، تو تعمیر نو تو بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو اگر یہ جنگ بندی جو ہے، یہ میں نے کہا تھا نا آپ کو کہ یہ خبریں آپس میں جڑی ہوئی ہیں، کہ اگر ادھر سے سیز فائر ہوتا ہے تو پھر اس کے بعد ظاہر ہے کہ تعمیر نو کی طرف جانا ہے۔ تو یہ بھی ایک مغرب کا کمال ہے نا، آپ کو پتہ ہے، اور امریکہ کا، کہ یہ پہلے انہوں نے افغانستان پہ بمباری کی، اس کو تباہ کیا، پھر تعمیر نو کے لیے آئے، عراق کو تباہ کیا، پھر تعمیر نو کے لیے آئے۔ تو اب یہاں بھی اسی طرح کا معاملہ ہوگا۔ بہرحال تعمیر نو تو ہونی چاہیے، لوگ بے گھر ہو چکے ہیں لاکھوں کی تعداد میں، تو یہ اس کے حوالے سے یہ بہتر ہے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ آپ کو یہ بتائیں جناب کہ عرب لیگ نے مطالبہ کیا ہے کہ اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی جو ہے روکی جائے، اس کو بند کیا جائے۔ یہ معاملہ ہے OIC کا، جو میں نے اس OIC کا یہ معاملہ جو ہے یہ ہے اس عالمی عدالت انصاف میں ICJ میں، جو چھٹی اور آخری جو ہے سماعت ہے، یہ مسلسل کئی دنوں سے آپ کو پتہ ہے یہ جاری تھی، 6-7 دنوں سے مسلسل۔ تو اس میں سارے پیش ہوئے، پاکستانی بھی پیش ہوئے، پاکستان کی طرف سے بھی بات یہی مطالبات کیے گئے کہ فلسطینیوں کے حق خود ارادیت کے حوالے سے اس کا کہا گیا تھا۔ تو ابھی جو تازہ ترین جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ عرب لیگ نے مطالبہ کیا ہے کہ اسرائیل کا قبضہ ختم ہونا چاہیے، مکمل ختم ہونا چاہیے اسرائیل کے قبضے کا۔ کوئی جواز نہیں انہوں نے یہ کہا، انہوں نے یہ بھی کہا کہ اسرائیل کو جو ممالک ہتھیار فراہم کرتے ہیں ان کو ہتھیار دینا بند کر دیں، کیونکہ وہ انسانوں کی قتل عام پر، بے گناہ شہریوں کے قتل عام پر خرچ ہوتے ہیں، فلسطینیوں کی نسل کشی پہ خرچ ہوتے ہیں۔ تو وہ ہتھیار کوئی جنگی مقاصد کے لیے خرچ نہیں ہوتے، وہ نسل کشی کے لیے خرچ ہوتے ہیں، تو ان کو بند ہونا چاہیے، یہ مطالبہ کیا گیا تھا۔ اور اس میں افریقی یونین کے جو نمائندہ تھا اس نے بڑی زبردست بات کی، ان کا یہ ایک اور نقبہ ہے۔ نقبہ جو لوگ جانتے ہیں کہ جب سے یہ ایک سلسلہ شروع ہوا اور یہ غضب اور یہ ظلم شروع ہوا، تو یہ اسی کا ایک تسلسل ہے۔ یہ پہلا یوم نقبہ وہ آج تک منایا بھی جاتا ہے، کبھی اس پہ آپ کو پورا پروگرام کر کے بتائیں گے ابھی کیونکہ وقت کی قلت ہے۔ تو یہ نقبہ کیا ہے؟ تو یہ بھی ایک طرح کا قتل عام، یہ دوبارہ کہتے ہیں کہ یہ نقبہ ہے۔ اسی عدالت میں ترکیہ کے نائب وزیر خارجہ احمد یلدیز بھی پیش ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ جناب یہ فلسطین اسرائیل تنازع، یہ اسرائیل جو بار بار بات کر رہا ہے، یہ 7 اکتوبر کو شروع نہیں ہوا، یہ تنازع حضور 57 سال سے چلا آ رہا ہے، کوئی آج کی بات نہیں ہے۔ 7 اکتوبر جو تھا وہ پچھلے 57 سال کے قتل عام کا تسلسل تھا اور اس کا ریئیکشن تھا، اس کا نتیجہ تھا۔ تو آپ اگر اس کو بنیاد بنا کے انسانوں کے قتل عام کی اور مظلوموں کے اور بے گناہوں کے قتل عام کی اور بچوں کے قتل عام کی اجازت دیں گے تو یہ ٹھیک نہیں ہے، جس میں ہم آپ کو بارہا بتا چکے ہیں عالمی عدالت کی رپورٹوں کے مطابق، عالمی اداروں کی رپورٹوں کے مطابق کہ 90% خواتین اور بچے شہید ہو چکے ہیں، اور بدبے جو ہے یہ صورت۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیلی انتہا پسند جو ہیں وہ مقدس مقامات کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ تو یہ صورتحال تھی، تو اس سے آپ کو آگاہ کرنا تھا جناب۔ ایک خبر جو رہ گئی ہے وہ ایک جملے میں آپ کو پھر بتا دیتا ہوں کہ کیونکہ وقت بہت ختم ہو گیا ہے، کہ ایران سے حوثیوں کو اسلحہ سمگل کرنے والے جو کچھ 14-15 افراد انہوں نے پکڑے تھے، یہ لوگ پکڑے گئے تھے 11 جنوری کو صومالیہ کے ساحل سے دور ایک بحری جہاز سے ان کو پکڑا گیا تھا، جن میں 4 پاکستانی پائے گئے ہیں۔ ان میں 4 پاکستانیوں کے نام ظاہر کر دیے گئے ہیں: محمد پہلوان، محمد مظہر، غفران اللہ اور اظہار محمد۔ باقیوں کی شناخت نہیں بتائی گئی۔ اب یہ بھی اس میں بھی کوئی باریکی ہے کہ باقیوں کی شناخت نہیں بتائی، پاکستانیوں کی شناخت بھی بتائی ہے، ان کا نام بھی بتایا ہے۔ یہ بتایا گیا ہے کہ یہ تلاشی کے دوران ان سے ایرانی ساختہ ہتھیار برآمد ہوئے تھے جو یہ حوثیوں کو دے رہے تھے، یہ امریکہ نے دعوت کیا ہے۔ اصل صورتحال کیا ہے، اصل تحقیقات کیا ہے، وہ بعد میں آئیں گی، لیکن ان ساروں لوگوں کو ورجینیا منتقل کر دیا گیا ہے۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے دوبارہ التماس ہے کہ اس کو ضرور سبسکرائب کر دیں، سبسکرائب کا بٹن دبا دیں، بیل آئیکن آن کر دیں، تاکہ آپ کی اور ہماری محبتوں کے راستے میں کوئی اور رکاوٹ نہ بنے۔ علی رضا الوی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔